नौजवानों के, हमारे नौजवानों के भी बिगड़ने का एहतमाल बहुत रहता है। इसलिए बड़ी तवज्जो से इस तरफ आपकी नज़र होनी चाहिए। इसकी ज़रूरत है कि 15-16 साल की उम्र के बच्चे जो आज़ादी से फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं, इस उम्र को पहुंचते हैं जब उनका ख्याल में थोड़ा थोड़ा माहौल की वजह से बागियाना रवश पैदा होनी शुरू होती है। माँ बाप की बातों को सही नहीं समझ रहे होते, या बाज़ दफ़ा माँ बाप भी अपना हक पूरी तरह अदा नहीं कर रहे होते, जिसकी वजह से बच्चे बिगड़ते हैं। तो आप लोगों को ये ख्याल रहना चाहिए कि हम अहमदी नौजवान हैं, और असल मकसद हमारा ये नहीं कि फ़लाँ की नकल करनी है, फ़लाँ की करनी है, बल्कि असल मकसद ये है कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की हमने किस तरह मदद करनी है। इसलिए कभी ये ख्याल नहीं आना चाहिए कि इस उम्र को हम पहुंच गए माहौल की वजह से, तो अब हम आज़ाद हो गए, यहाँ का कानून भी हमें आज़ादी देता है, अब जो मर्ज़ी हम चाहें करें, कोई हमें रोकने वाला नहीं, जैसे मर्ज़ी दोस्तों से ताल्लुक़ रखें, जिस तरह मर्ज़ी जिस किस्म के मुख्तलिफ़ किस्म के दोस्तों से राब्ते रखें, दोस्तियाँ निभाएं, दोस्तियाँ बढ़ाएं, ये नहीं, बल्कि ऐसे दोस्त बनाएं जो लायक हैं, पढ़ाई की तरफ तवज्जो देने वाले हैं, और निस्बतन उस माहौल के ज़ेरे असर नहीं है जो आजकल यहाँ आम तौर पे जिसकी मिसालें हर जगह नज़र आती हैं। ये देखें कि जिनसे हम दोस्तियां कर रहे हैं वो मुख्तलिफ़ किस्म की बुराइयों में तो मुलव्वस नहीं है, तो अगर हैं तो आपने उन लोगों की सोबत को भी छोड़ना है, उन लोगों की दोस्तियों को भी ख़त्म करना है, ऐसी सोसाइटी से अपने आप को बचाना है ताकि आप खुद भी बच सकें। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की खिदमत में एक सिख लड़के ने लिखा कि मैं खुदा का कायल था, अब मेरे दिमाग से वो ख्यालात मेरे बदलते जा रहे हैं, मैं खुदा ताला के वजूद का कायल नहीं रहा, या उसमें जिस शिद्दत से पहले था उसमें कमी आ रही है। तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने उसे फरमाया कि तुम कॉलेज में पढ़ रहे हो तो जिस अपने तालिब इल्म के साथ बैठते हो, जो स्टूडेंट जिसके तुम साथ तुम्हारे बैठता है, उस जगह छोड़ दो, अपनी जगह बदल लो। चुनाचे उसने जब जगह बदली तो उसके ख्यालात फिर साफ होने शुरू हो गए। तो गैर शऊरी तौर पे भी, गैर महसूस तरीके से भी बाज़ दफ़ा असर हो रहा होता है। इसलिए हमेशा याद रखें कि आपकी दोस्तियां ऐसे लोगों से हों, ऐसे दोस्तों से हों, ऐसे लड़कों से हों जो शराफत की तरफ जिनका रुझान हो, पढ़ाई की तरफ जिनका रुझान हो। गैरों में, ईसाइयों में, दूसरों में बहुत सारे लड़के हैं जो अपने मतलब से मतलब रखते हैं, जिनका सिर्फ ये काम है कि हमने पढ़ाई करनी है, और इसके लिए वो बड़ी मेहनत करते हैं। तो ये जो लाशऊरी तौर पर बुराइयां असरअंदाज होती हैं, जैसा कि मैंने कहा, इनका अखलाक पर बहुत असर होता है। फिर इसी तरह ऊट पटांग किस्म के लिबास हैं, यहाँ किस्म के लिबास निकल आए हैं। एक अहमदी का लिबास में भी एक शरीफाना इजहार होना चाहिए। इस किस्म के ऊट पटांग लिबास पहनने वालों के साथ अगर आपकी दोस्तियां होंगी तो वही आहिस्ता आहिस्ता आप भी उसको इख्तियार कर लेंगे। फिर बाल हैं, वो अजीब गरीब तरह के बनाए होते हैं बाज़ लड़कों ने यहाँ के फैशन के तहत। ये देखें
کہ آپ میں اور دوسرے میں فرق کیا ہے، آپ کیوں احمدی ہیں، اور ایک احمدی کا کیا نمونہ ہونا چاہیے. تو اس لیے ہر معاملے میں اپنے نمونے دکھائیں. یہ جو فیشن ہے چھوٹے چھوٹے، یہ بھی اثر انداز ہوتے ہیں. پھر ہے داڑیاں رکھتے ہیں. داڑھی ہے، اب داڑھی رکھنا بھی سنت ہے، لیکن سنت کی پیروی میں داڑھی نہیں رکھی جا رہی ہوتی. بعض لوگ ایسے ہیں لڑکے عموماً عام طور پہ، بلکہ فیشن کے طور پہ داڑھی رکھی جاتی ہے. تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں. اگر آپ نے فیشن کے طور پہ، یہاں مناسب داڑیاں بھی لوگ رکھتے ہیں، ان کو اگر آپ سنت پہ عمل کرتے ہوئے داڑھی رکھنے کی کوشش کریں گے تو فیشن بھی آپ کا ہو جائے گا اور سنت بھی پوری ہو جائے گی، نیت اگر نیک ہو تو. لیکن اگر صرف داڑیاں اس لیے رکھ رہے ہیں کہ فیشن کرنا ہے تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں. عجیب و غریب طریقے سے ڈیزائن بنائے ہوتے ہیں چہرے پہ، لگتا ہے کسی اسٹینسل سے کوئی نقشے بنائے ہوئے ہیں. ایسی داڑیاں رکھنے کا کیا فائدہ ہے؟ تو یہ باتیں پھر اخلاق پر اثر انداز ہوتی ہیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ کو اپنی حد بندی کرنی ہوگی، کوئی روک بنانی ہوگی کہ یہ ہماری حد ہے، یہ ہماری روک ہے، یہ ہماری لمٹس ہیں، ان سے ہم نے آگے نہیں بڑھنا. تو اگر نہیں تو پھر جس طرح بے لگام گھوڑے کی طرح ان لوگوں کی طرح پھر بڑھتے چلے جائیں گے. بس اپنی پڑھائی کی طرف اور اس سے بڑھ کر روحانی حالت کی بہتری کی طرف اس عمر میں توجہ دیں. پھر بات چیت کے انداز ہیں، یہ بھی چھوٹی چھوٹی بظاہر باتیں ہیں. بڑوں اور چھوٹوں سے بات کرنے کا طریق ہے، نرمی سے آرام سے چھوٹوں سے بات کرنی ہے، بڑوں سے ادب سے بات کرنی ہے. یہ چیزیں بھی اپنائیں گے تو یہ بھی آپ کے اخلاق پہ اچھا اثر ڈالنے والی ہوں گی. کیونکہ اسی طرح پھر عادت پڑ جاتی ہے. اور جب بڑے ہوتے ہیں، عملی زندگی میں قدم رکھتے ہیں، تو یہی چیزیں جو ہیں پھر کیونکہ اکھڑ مزاجی، بے لحاظی شروع میں پیدا ہو چکی ہوتی ہے، تو عملی زندگی میں یہی چیز ہو رہی ہوتی ہے. پھر اسی سے لڑائیاں بڑھتی ہیں، ایک دوسرے کی عزت کا خیال نہیں رہتا، اور پھر جہاں مرضی دیکھا پبلک مقام پہ کھڑے ہیں، مسجد میں بیٹھے ہیں، جہاں بھی ہوا، بغیر کسی کی عزت نفس کا خیال کیے جو منہ میں آتا ہے بول دیتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف. تو ابھی سے اگر آپ عادت ڈالیں گے تو بڑے ہو کر ان چیزوں سے بچ سکیں گے. بس اس طرح توجہ دیں. اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں وہ اسی لیے دیے ہیں، اس چھوٹی چھوٹی باتوں کے بھی بظاہر، کہ با اخلاق بنیں. اور جب با اخلاق بنیں گے تو پھر با خدا بنیں گے، پھر اللہ تعالیٰ کی طرف توجہ پیدا ہوگی. بس بہت توجہ کی ضرورت ہے اس طرف. اللہ تعالیٰ نے معاشرے کی برائیوں سے بچنے کے لیے ایک راستہ میں بتایا کہ استغفار کرو، اور پھر اس کے ساتھ نیک اعمال بھی کرو جو انسان کو خدا کے قریب کرتے ہیں. بس اپنی حالتوں کو بدلنے کے لیے استغفار کریں اور پھر نیک عمل کرنے کی طرف توجہ دیں بہت زیادہ.